औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी अफ़ज़ाल द्रावड़ वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के प्लेटफार्म से आपके लिए किताब पेश कर रहे हैं जामियात सवर हयात, खुदा की रज़ा और मखलूक की फ़लाह। इस किताब का मुसन्नफ़ सोशल और पॉलिटिकल स्कॉलर चौधरी मोहम्मद अरशद सोनीपति। ये किताब हमारी रहनुमाई करती है कि मौजूदा दौर में इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम कैसे ज़िंदगी गुजार सकते हैं और इस्लामी तालीमात की रोशनी में मखलूक की फ़लाह के लिए हम क्या किरदार अदा कर सकते हैं। कुरान और सुन्नत और हदीस की रोशनी में अपने समाजी, माशी, मशरती मसाइल को कैसे हल कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज की किस्त। रहनुमाई तो हम मूसा अलैहिस्सलाम के साथ साथ वाक़या फ़िरौन से भी लेते हैं कि हज़रत मूसा के तर्ज़ अमल से इंसानियत की बेहतरी के लिए किरदार अदा करने का हौसला मिलता है और फ़िरौन के तर्ज़ अमल से ज़्यादती ना करने के लिए रहनुमाई मिलती है। तो गोया कुरान अज़ीम हक़ और बातल दोनों को ज़ेर बहस लाया है। किसी सोच पर अमल के लिए भरोसा कर लेना ईमान है। मुनाफ़िकीन कुरान के मुताबिक माशरती तब्दीली के अमल को मजाक समझते हैं। वो इनकलाबियों को बेवकूफ़ समझते हुए इस अमल में वक्त और पैसे का ज़्यादा सफ़र करते हैं। इसलिए वो दो टोक मौक़िफ़ अख्तियार नहीं करते और दोगली पॉलिसी इख्तियार करते हैं। कुरान करीम में मुनाफ़िकीन की मिसाल दी गई कि इनको रोशनी यानी राह हदायत दिखाई जाती है और वो करीब से देखते हैं, मगर इस रोशनी की कदर ना करने की वजह से वो अंधेरों में भटकते हैं और राह हदायत से बहरामंद या मुस्तफ़ीद नहीं हो पाते। ईमान लाने से मुराद है कि कोई शख्स कुरान अज़ीम को सही मानता हो, यानी कि फ़ितरतुल्लाह के प्रोग्राम को सही मानता हो और इसके अहकामात पर अमल करने का अज़म कर चुका हो और इसके मुखालफ कवानीन के ना मानने का अज़म कर चुका हो, यानी कि गैर फितरी निज़ाम के ना मानने का अज़म कर चुका हो। कुरान अज़ीम की अज़मत इसके हमागीर और आलमगीर नज़रिए की बुनियाद पर है, जो ऐसी दायमी हिकमतें और असूल पेश करता है कि कुल्ले इंसानियत को तनज़्ज़ुल से निकालने और तरक्की की राह पर लाने की मुकम्मल सलाहियत रखता है। कुरान में सबसे ज़्यादा बनी इसराइल के अंबिया अलैहिस्सलाम की मिसाल इसलिए दी गई है कि कौमी और बैनुल अक़वामी निज़ाम में बाहमी मुमासलत होने की बिना पर बैनुल अक़वामी इनकलाब की पहली सीढ़ी कौमी इनकलाब है और कौमी दौर से रहनुमाई लेना बैनुल अक़वामी निज़ाम की तश्कील का लाज़मी तकाज़ा है। खुलासा उम्मुल कुरान तारीफ़ इसकी होती है जिससे हद दर्जा मोहब्बत हो और मोहब्बत कुर्बानी की मतकाज़ी है। कुर्बानी तमाम जहानों के रब की रबूबियत वाली सिफ़ात पर मबनी निज़ाम कायम करने के लिए कि जिसमें सबकी हाजतें पूरी हों, मगर इसके लिए जिस सतह का निज़ाम हो उसी सतह की तकालीफ और परेशानियों से नंबर्द आज़मा होना होगा। और ख़ूब जान लो कि अल्लाह इस बड़े मकसद में बर्बाद नहीं होने देता और नतीजा उसी के हाथ में है। उसकी सच्चाई की दलील है कि वो बेलौस सबको देता है, इसलिए तमाम शोबों में इसकी मान कर चलने का इकरार कर लेते हैं और उसकी चाहत के मुताबिक निज़ाम कायम करेंगे। उसी से मदद और रहनुमाई तलब करते हैं क्योंकि वही बेहतर रहनुमाई दे सकता है, जो हमारे हालो मुस्तक़बिल को जानता है कि जिस तरह तारीख़ में इसने कामयाब जमातों की रहनुमाई दी, उसको गुस्सा नाफरमानों पर आता है जो जाह प्रस्त और सरमाया प्रस्त यानी इस्तेसाल करने और इनकी रवश अख्तियार करने वाले तबकात हैं। मैं तमाम आसमानी किताबों की ताबीर कुरान के अंदाज से पेश कर देता हूँ। इस ताबीर
کو فطری حصولوں سے ہم آہنگ ہونے کی بنا پر دہریہ یعنی کہ لا مذہب بھی مانتا ہے، اور ان فطری اصولوں کا 100% سمجھ میں آنا عقل کی انتہا پر موقوف ہے۔ قرآن کریم ہمیں مکمل رہنمائی دینا چاہتا ہے، اس لیے چھوٹے چھوٹے معاملات کو بھی کرید کر پیش کرتا ہے۔ قرآن کے مطابق نہ چلنے پر بھی کفر صادر نہیں، بلکہ قرآن سے متصادم یا مخالف نظریات پر چلنے یا نظام قائم کرنے پر کفر صادر ہے، کیونکہ کفر فطرت اللہ کے انکار پر ہے اور قرآن عظیم فطرت اللہ کا داعی ہے۔ اور کامیاب لوگ اور ان کا راستہ وہ راستہ قرآن نے بتایا، وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاةَ۔ روحانی ترقی اور تمدنی ترقی یعنی کہ جو پورے قرآن کا مقصد ٹھہرا کہ روحانی ترقی کے ذریعے اچھا اور متمدن انسان بن جائے، جو نبوت کے طرز پر نظام کے قیام کے بغیر ممکن نہیں۔ بسم اللہ، برکت کا ذریعہ۔ اللہ کے نام سے شروع کرنے سے مراد رب تعالیٰ کی چاہت کے مطابق عمل کا آغاز ہے، اور رب تعالیٰ کی چاہت فطرت اللہ کے حصول ہیں، اور نظام فطرت ترقی کا ضامن ہے، جسے شرعی اصطلاح میں برکت کہا گیا ہے۔ رب العالمین کی تمام تر تعریفوں سے مراد ربوبیت والی خصوصیات پر مبنی عالمی نظام قائم کرنے کی سب سے زیادہ اہمیت دی جائے۔ یا اہم سمجھ کر چلا جائے۔ الحمد شریف کی پہلی آیت کریمہ کے لیے پوری سورہ مبارک اور سورہ پاک میں رب کریم کے ساتھ اپنے رب کی چاہت کے مطابق عہد نبھانے کی غرض سے رہنمائی کے لیے پورے قرآن کا نزول ہوا۔ جو کچھ کلام اللہ پیش کرتا ہے صرف وہی صحیح ہے، اس کے علاوہ کچھ صحیح نہیں۔ اگر قرآن کے نہ ماننے والے یا سائنسی تجزیات کے ذریعے کسی عمل کو درست پیش کرتے ہیں، اسی درستگی کو قرآن نے بھی پیش کیا ہوتا ہے۔ اس لیے کلام اللہ کے علاوہ نہ کوئی نظریہ درست ہے، نہ عمل، اور نہ کوئی ترتیب درست ہے۔ اگر کوئی قرآن اس لیے پڑھے کہ میں نے اس پر عمل نہیں کرنا، صرف ثواب مل جائے، تو تب کیا ثواب بھی مل پائے گا؟ کیونکہ عملی نظریے کے تحت نتیجہ خیز ہونا ہی ثواب ہے۔ الرحمن آزمائشوں میں ڈالنے والا اور الرحیم آزمائشوں میں پورا اتارنے والا مہربان صرف اللہ تعالیٰ ہی کی ذات ہے۔ روحیں کھاتی نہیں، صرف ٹیسٹ کرتی ہیں۔ جب کسی انسان میں کوئی دوسری روح داخل ہو جاتی ہے، تب روح کچھ نہیں کھاتی۔ متعلقہ انسان جس میں روح داخل ہوئی ہوتی ہو وہی کھا رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح جنت بھی روحانی دنیا ہے جس میں رفع حاجت نہیں ہوگی۔ وہاں روحیں ایسے ذائقے محسوس کریں گی جن کا تذکرہ قرآن کریم میں ہے۔ امن اور خوشحالی کے لیے نظام کے قیام کو اگر منزل تسلیم کر لیا جائے تو سوچ اور منزل کے درمیان منزل تک پہنچا دینے والے درست راستے کو ہی صراط مستقیم کہا جاتا ہے۔ سورہ اخلاص میں نسلی امتیازات کی نفی کر کے انسانوں کو کردار کی بنیاد پر معتبر حیثیت دی گئی۔ تمام انسانوں کی یکسر حیثیت کو تسلیم کر لیا جائے، اس اعتبار سے یہ سورہ پاک پورے قرآن کے نظریہ وحدت انسانیت کی ترجمان اور نقیب ہے کہ قرآن کی تعلیمات محض مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ تمام انسانوں کے لیے رہنما حصول ہیں۔ قرآن عظیم اور اس کے علاوہ آسمانی کتابوں میں واقعات کا فرق تو ہے، مگر جن حصولوں کے تحت نزول ہوا ان کا مقصد ایک ہی ہے کہ انسان کو اچھا اور متمدن انسان بنانا۔ الحمد شریف میں
جو ہم نے رب تعالیٰ سے عہد کیا، اس عہد کو نبھانے اور عملی کردار کے تعین کے لیے قرآن عظیم کا نزول ہوا۔